पाइसेस, इस हफ्ते आपके दिल में एक नर्म सी रोशनी दोबारा जाग सकती है। 1 जून से 7 जून के दरमियान आपको महसूस होगा कि कुछ फीलिंग्स जो काफ़ी अरसे से खामोश थीं, अब आहिस्ता आहिस्ता दोबारा जिंदा हो रही हैं। यह हफ्ता आपके लिए सिर्फ सोचने का नहीं, बल्कि दिल को दोबारा महसूस करने का हफ्ता है। किसी शख्स की बात, किसी याददाश्त, किसी क्रिएटिव आइडिया या किसी सॉफ्ट कन्वर्सेशन से आपके अंदर उम्मीद की एक नई लहर पैदा हो सकती है। पाइसेस, आपका दिल बहुत सेंसिटिव है। आप सिर्फ वर्ड्स नहीं सुनते, आप एनर्जी भी महसूस करते हैं। आप किसी की खामोशी में भी मतलब ढूंढ लेते हैं। आप किसी की आंखों में भी स्टोरी पढ़ लेते हैं, और कई बार आप दूसरों के दर्द को भी अपने दिल में जगह दे देते हैं। लेकिन इस हफ्ते स्टार्स आपसे कह रहे हैं, अपने दिल को सिर्फ दर्द के लिए नहीं, खुशी के लिए भी खोलें। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां वीकली प्रिडिक्शन सिर्फ हॉरोस्कोप नहीं, बल्कि आपके वक्त, आपके एहसासात और आपकी स्पिरिचुअल डायरेक्शन की रीडिंग होती है। चलिए देखते हैं 1 जून से 7 जून 2026 के इस हफ्ते में पाइसेस के लिए स्टार्स क्या पैगाम ला रहे हैं। पाइसेस, इस हफ्ते कैंसर एनर्जी आपके लव, क्रिएटिव जॉय, सेल्फ एक्सप्रेशन और हार्ट एनर्जी को एक्टिवेट कर रही है। मरकरी इन कैंसर आपको अपने इमोशंस को वर्ड्स देने में मदद दे सकता है, यानी जो बात आप सिर्फ महसूस कर रहे थे, अब आप इसे बेहतर अंदाज में बयान कर सकते हैं। जुपिटर इन कैंसर आपके दिल, मोहब्बत, क्रिएटिविटी और खुशी के हिस्से में ग्रोथ ला सकता है। यह हफ्ता आपको रिमाइंड करेगा कि जिंदगी सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटीज का नाम नहीं, लाइफ में दिल का हल्का होना, मोहब्बत महसूस करना और अपनी क्रिएटिव रूह को एक्सप्रेस करना भी जरूरी है। पाइसेस, आपके अंदर इस हफ्ते इंस्पायरेशन बढ़ सकती है। कोई आइडिया आ सकता है, कोई सॉन्ग, कोई लाइन, कोई मेमोरी या कोई कन्वर्सेशन आपको इमोशनली टच कर सकती है। आप पहले से ज्यादा इंट्यूटिव फील करेंगे। किसी शख्स की नीयत, किसी रिलेशन की डायरेक्शन या किसी सिचुएशन का इमोशनल सच आपको अंदर से महसूस हो सकता है। लेकिन एक बात याद रखें, हर फीलिंग फाइनल सच्चाई नहीं होती। आपका दिल स्ट्रांग है, लेकिन कभी कभी बहुत जल्द अटैच हो जाता है। इस हफ्ते फील जरूर करें, मगर डिसीजन आहिस्ता करें। रिलेशनशिप के मामले में ये हफ्ता पाइसेस के लिए बहुत सॉफ्ट और इमोशनल हो सकता है। किसी शख्स की याद आ सकती है, किसी का मैसेज, किसी की वॉइस, किसी की प्रेजेंस या किसी ओल्ड फीलिंग का दोबारा जागना आपके दिल को टच कर सकता है। हो सकता है कोई शख्स आपको मिस कर रहा हो सकता है कोई आपकी काइंडनेस, आपकी केयर और आपकी इमोशनल प्रेजेंस को दोबारा महसूस कर रहा हो। लेकिन पाइसेस, सिर्फ इसलिए दिल ना खोलें कि कोई आपको याद कर रहा है। ये देखें, क्या वो शख्स आपके दिल को सेफ फील कराता है? क्या वो आपकी सेंसिटिविटी की इज्जत करता है? क्या वो आपको कंफ्यूजन नहीं बल्कि सुकून देता है? अगर आप सिंगल हैं तो इस हफ्ते कोई सॉफ्ट रोमांटिक एनर्जी सामने आ सकती है। ये किसी फ्रेंड, ऑनलाइन कन्वर्सेशन, क्रिएटिव स्पेस, वर्क प्लेस या कॉजुअल बात से स्टार्ट हो सकती है। शुरू में ये बात सिंपल लगेगी, लेकिन दिल में एक वार्म फीलिंग छोड़ सकती है। मगर फंतासी में जल्दी ना करें, किसी की एक अच्छी बात को पूरी डेस्टिनी ना समझे। देखें, क्या ये शख्स कंसिस्टेंट है? क्या ये मिच्योर है? क्या ये आपके इमोशंस को रिस्पेक्ट करता है? अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो इस हफ्ते मोहब्बत में सॉफ्टनेस वापस आ सकती है, लेकिन इसके लिए कम्युनिकेशन जरूरी होगी। अगर दिल में कोई बात है तो इसे खामोशी में ना दबाएं, पुरसुकून अंदाज में कहें, मुझे सिर्फ वर्ड्स नहीं, इमोशनल अंडरस्टैंडिंग चाहिए। मुझे वो प्यार चाहिए जिसमें मेरा दिल सेफ फील करे। ये लाइन पाइसेस के लिए बहुत पावरफुल है, क्योंकि आपका दिल सिर्फ मोहब्बत नहीं चाहता, महफूज मोहब्बत चाहता है। करियर और पैसे के मामले में यह हफ्ता पाइसेस की क्रिएटिविटी को कॉन्फिडेंस दे सकता है। अगर आप मीडिया, टीचिंग, राइटिंग, आर्ट, डिजाइन, सोशल मीडिया, पब्लिक स्पीकिंग या किसी क्रिएटिव काम से जुड़े हैं तो यह हफ्ता फायदा दे सकता है। आपके आइडियाज में सॉफ्टनेस होगी और यही सॉफ्टनेस लोगों को कनेक्ट करेगी।
اگر آپ جاب کرتے ہیں تو اپنی کریٹو تھنکنگ کو ہائیڈ نہ کریں. کسی میٹنگ، پریزنٹیشن یا کنورسیشن میں آپ کی بات نوٹس ہو سکتی ہے. اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو کلائنٹس، کنٹینٹ مارکیٹنگ یا پروڈکٹ پریزنٹیشن میں ایموشنل ٹچ فائدہ دے سکتا ہے. پیسے کے معاملے میں ایموشنل اسپینڈنگ سے بچیں. موڈ بہتر کرنے کے لیے شاپنگ یا کسی شخص کو خوش کرنے کے لیے زیادہ خرچ بعد میں پریشر دے سکتا ہے. پائسز، اس ہفتے پیسہ وہاں لگائیں جہاں فیوچر کمفرٹ بنے، صرف عارضی فیلنگ اچھی نہ ہو. اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ اچھا ہے، خاص طور پر کریٹو لرننگ، رائٹنگ، یادداشت اور ایکسپریشن کے لیے. لیکن ڈریمز کے ساتھ روٹین بھی ضروری ہے. اب اس ہفتے کا ایکشن سٹیپ بہت امپورٹنٹ ہے. پائسز، اس ہفتے 3 چیزیں یاد رکھیں: انٹیوشن، جوائے اور باؤنڈری. اپنے دل کی آواز سنیں، لیکن ہر شخص کو اپنے ایموشنز تک فل ایکسیس نہ دیں. آپ کا ایکشن سٹیپ یہ ہے: اس ہفتے ایک ایسی چیز ضرور کریں جو آپ کے دل کو خوشی دے. کوئی کریٹو کام، کوئی دعا، کوئی رائٹنگ، کوئی واک یا کوئی پیسفل مومنٹ. اپنے دل کو صرف دوسروں کے لیے نہیں، اپنے لیے بھی استعمال کریں. وارننگ یہ ہے کہ اس ہفتے فنٹیسی میں اوور انویسٹ نہ کریں. کسی کی سافٹ بات کو کمٹمنٹ نہ سمجھیں. کسی کی عارضی اٹینشن کو ریئل لو نہ سمجھے. کسی پرانی یادداشت کو فیوچر کا سگنل نہ سمجھے جب تک ایکشنز بھی کلیئر نہ ہوں. پائسز، فرق سمجھے. فیلنگ اور فیکٹس میں فرق ہوتا ہے. ڈریم اور ڈیسیجن میں فرق ہوتا ہے. کائنڈنس اور کمٹمنٹ میں فرق ہوتا ہے. 5 جون سے 7 جون کے قریب آپ کے دل میں سافٹ بلیسنگ محسوس ہو سکتی ہے. کسی ریلیشن میں وارمتھ آ سکتی ہے. کسی کریٹو آئیڈیا میں پروگریس ہو سکتی ہے. کسی شخص کی بات دل کو لائٹ کر سکتی ہے. یا آپ خود محسوس کر سکتے ہیں کہ اب میں دوبارہ لائف سے کنیکٹ ہو رہا ہوں. اسپرچول میسج یہ ہے: پائسز، یونیورس آپ کے دل کی روشنی واپس لا رہا ہے. آپ نے بہت کچھ فیل کیا، بہت کچھ برداشت کیا، کئی بار دوسروں کے لیے دعا کی، کئی بار اپنی پین کو خاموش رکھا. لیکن اب وقت ہے کہ آپ اپنے دل کو بھی ہیلنگ دیں. آپ کی سینسٹیوٹی کمزوری نہیں ہے، یہ آپ کا گفٹ ہے. بس اس گفٹ کو کنفیوزڈ انرجی کے حوالے نہ کریں. جو لوگ آپ کی سافٹنس کی قدر کرتے ہیں انہیں جگا دیں. جو لوگ آپ کی کائنڈنس کو ہیبٹ سمجھتے ہیں ان سے ڈسٹنس رکھیں. اس ہفتے کی لکی گائیڈنس یہ ہے: لکی دن 6 جون، سینسٹیو ڈیز 2 جون اور 5 جون، لکی کلر سی گرین یا وائٹ اور لکی نمبر 7. اس ہفتے کی افرمیشن: میں اپنے دل کی روشنی کو محفوظ رکھتا ہوں اور صرف اس لو کو جگا دیتا ہوں جو مجھے سکون دے. پائسز، اگر یہ ریڈنگ آپ کے دل کو لگی ہو تو کمنٹ میں ضرور لکھیں دل کی روشنی. میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنے پائسز اس ہفتے اپنے دل، اپنی انٹیوشن اور اپنی خوشی کو دوبارہ چوز کر رہے ہیں. اگر اس ریڈنگ نے آپ کے دل کی کسی خاموش بات کو ٹچ کیا ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں کہ پائسز کی یہ انرجی آپ تک پہنچ رہی ہے. اور اگر آپ پائسز کی ڈیپر لو اور ایموشنل ڈیپتھ کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر جو پائسز کی نیکسٹ ریڈنگ آ رہی ہے اسے ضرور دیکھیں. پائسز، 1 جون سے 7 جون کے درمیان آپ کو یہ سمجھ آ سکتا ہے کہ آپ کا دل دوبارہ روشن ہو سکتا ہے. بس اسے رونگ انرجی سے بچائیں. اپنی انٹیوشن کو سنیں اور اس لو کو چوز کریں جو آپ کی روح کو سکون دے. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.